अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम गालिब की गज़ल के मश्की सवालात को हल करेंगे। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, गालिब की गज़ल की रोशनी में दर्ज झैल सवालात के जवाब लिखें। अलिफ, शायर को किन से वफ़ा की उम्मीद है? इसका आंसर है शायर को उनसे वफ़ा की उम्मीद है जो ये नहीं जानते कि वफ़ा क्या चीज़ होती है। बे, शायर ने किसे नादां कहा है? शायर ने अपने दिल को नादान कहा है। जीम, कौन मुश्ताक है और कौन बेजार? इसका आंसर है शायर अपने महबूब से मिलने का मुश्ताक और उसका महबूब बेजार है। अगला क्वेश्चन है, दरवेश के लब पर क्या सदा है? दरवेश के लब पर ये सदा है कि भला कर तेरा भी भला होगा। गालिब ने मक्ते में अपने महबूब को अपनी क्या कीमत बताई है? इसका आंसर है गालिब ने मक्ते में महबूब को अपनी कीमत ये बताई है कि वो कुछ नहीं, उसकी कोई हैसियत और मोल नहीं, यानी बिल्कुल मुफ्त है। क्वेश्चन नंबर 2 हमारे पास, दर्ज झैल के मानी लिखें और जुमलों में इस्तेमाल करें। अल्फाज हैं दिले नादां, मुश्ताक, बेजार, माजरा, मुद्दा, सदा। आइए अब अल्फाज के मीनिंग और साथ उनके जुमले देख लेते हैं। दिले नादां की मीनिंग है नासमझ, बेवकूफ़ दिल। जब इंसान कोई खूबसूरत चीज़ देखता है तो दिले नादां उसके हसूल के लिए तड़पना शुरू कर देता है। मुश्ताक, चाहने वाला। गालिब को शिकायत है कि वो मुश्ताक हैं जबकि महबूब उनकी तरफ देखता भी नहीं। बेजार, बेजार की मीनिंग है नाराज़, नाखुश। शायरों के महबूब उनसे बेजार ही रहते हैं। माजरा, माजरा की मीनिंग है किस्सा, कहानी। ए दोस्त, ये माजरा फिर सही। मुद्दा, मुद्दा की मीनिंग है मकसद, ख्वाहिश। दरबार में आने वाले हर शख्स ने अपना मुद्दा बयान किया। सदा, सदा की मीनिंग है आवाज़। फ़कीर ने दरवाज़े पर सदा दी तो बच्चों ने उससे रोटी खिलाई। क्वेश्चन नंबर 3 हमारे पास, इस गज़ल के दूसरे शेर में मुश्ताक और बेजार के अल्फाज आए हैं। ये मानवी एतबार से एक दूसरे की ज़िद हैं। ऐसे अल्फाज मुतज़ाद अल्फाज कहलाते हैं। मिन दर्ज झैल अल्फाज के मुतज़ाद लिखिए। नादान, दिन, नेकी, मौत, आज़ाद। नादान का मुतज़ाद है अक्लमंद, दाना। नेकी, बुराई। आज़ाद, कैदी, ग़ुलाम। दिन, रात। मौत, ज़िंदगी। क्वेश्चन नंबर 4 हमारे पास, मिन दर्ज झैल अल्फाज पर एहराब लगाकर तलफ़ुज़ वाज़े कीजिए। मुश्ताक, मुद्दा, वफ़ा, सदा, निसार। आइए अब एराब के साथ दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ पढ़ते हैं। मुश्ताक, मुद्दा, वफ़ा, सदा, निसार। क्वेश्चन नंबर 5 है, इस गज़ल में जो काफ़िए आए हैं उन्हें तरतीबवार अपनी कापी पर लिखें। इस गज़ल में आने वाले काफ़िए ये हैं: हुआ, दवा, माजरा, मुद्दा, वफ़ा, सदा, दुआ, बुरा। क्वेश्चन नंबर 6 हमारे पास, कालम अलिफ में दिए गए अल्फाज को कालम बे के मुतलका अल्फाज से मिलाएं। कालम अलिफ देखें, दर्द। दर्द का कालम बे में से दुरुस्त मैच बनेगा दवा, जो हम दुरुस्त कालम जी में लिखेंगे। दर्द, दवा। मुश्ताक, मुश्ताक का दुरुस्त मैच होगा बेजार। मुँह, ज़ुबान। दरवेश, सदा। जान, निसार। क्वेश्चन नंबर 7 हमारे पास, मतन के मुताबिक दुरुस्त लफ्ज़ की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। अलिफ, डैश नादां तुझे हुआ क्या है? दिले नादां, दिले नादां तुझे हुआ क्या है? बे, मुफ्त हाथ आए तो डैश क्या है? मुफ्त हाथ आए तो बुरा क्या है?
جیم یا الہی یہ ڈیش کیا ہے، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے۔ دال ہم کو ان سے ڈیش کی ہے امید، ہم کو ان سے وفا کی ہے امید۔ کاش پوچھو کہ ڈیش کیا ہے، کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے۔ وہ جان تم پر ڈیش کرتا ہوں، جان تم پر نثار کرتا ہوں۔ اور آخری خالی جگہ ہے، اور درویش کی ڈیش کیا ہے، اور درویش کی صدا کیا ہے۔ کوشچن نمبر 8 ہمارے پاس، درجہ ذیل میں سے مذکر اور مؤنث الفاظ الگ الگ کریں۔ دل، صدا، جان، مدعا، دعا، ماجرا۔ اس میں سے مذکر ہیں دل، مدعا، ماجرا، اور مؤنث ہیں صدا، جان، دعا۔ کنایا، کنایا کے لغوی معنی چھپی ہوئی بات کرنے کے ہیں۔ اصطلاح میں کنایا ایسے لفظ یا لفظوں کے مجموعے کو کہا جاتا ہے جو مجازی یا غیر حقیقی معنوں کے لیے استعمال کیے جائیں۔ کنایا کے مجازی معنی لغوی معنی ہیں۔ کنایا کے مجازی معنی لغوی معنی سے کچھ نہ کچھ تعلق رکھتے ہیں، مگر یہ تعلق تشبیہ کا نہیں ہوتا۔ کنایا کی چند مثالیں دیکھیں۔ الف، اس کو کالے نے کاٹا۔ کالا یہاں سانپ کا کنایا ہے۔ بیٹے کو عرصے بعد دیکھ کر ماں کا کلیجہ ٹھنڈا ہوا۔ کلیجہ ٹھنڈا ہونا یہاں کنایا ہے خوشی اور راحت کے لیے۔ اپنے سفید بالوں کا کچھ خیال کرو۔ سفید بال یہاں بڑھاپے کے لیے کنایا ہے۔ دال، جب سے چولہا ٹھنڈا ہوا کسی رشتہ دار نے خبر نہ لی۔ چولہا ٹھنڈا ہونا غربت کے لیے کنایا ہے۔ وہ بڑا تنگ دل ہے۔ تنگ دل گھٹیا اور کنجوس آدمی کے لیے کنایا ہے۔ سرگرمیوں میں نمبر 1 ہے، غالب کی اس غزل کو زبانی یاد کریں اور خوش خط اپنی کاپی میں لکھیں۔ سرگرمی میں نمبر 1 ہے، غالب کی اس غزل کو زبانی یاد کریں اور خوش خط اپنی کاپی میں لکھیں۔ عزیز طلبہ، یہ کام آپ خود کریں گے۔ نمبر 2 ہمارے پاس، غالب کی کوئی اور معروف اور آسان غزل تلاش کر کے اپنی کاپی پر نقل کریں۔ غالب کی ایک اور غزل آسان سی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ موت کا ایک دن معین ہے، موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی۔ آگے آتی تھی حالِ دل پہ ہنسی، آگے آتی تھی حالِ دل پہ ہنسی، اب کسی بات پر نہیں آتی۔ ہے کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں، ہے کچھ ایسی ہی بات جو چپ ہوں، ورنہ کیا بات کر نہیں آتی۔ ہم وہاں ہیں جہاں سے ہم کو بھی، ہم وہاں ہیں جہاں سے ہم کو بھی کچھ ہماری خبر نہیں آتی۔ مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، مرتے ہیں آرزو میں مرنے کی، موت آتی ہے پر نہیں آتی۔ کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ اس طرح سے ہمارا آج کا لیسن مکمل ہوا۔ اگلے لیسن تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔